9 मई के मुकदमात में गिरफ्तार शाह महमूद कुरैशी को मजिस्ट्रेट की अदालत में पेश कर दिया गया। प्रोसिक्यूटर की जानिब से 30 रोज के रिमांड की इस्तदा मुअक्कफ अपनाया। हमारे पास शाह महमूद कुरैशी से मुतालिक ठोस शवाहिद हैं। रिमांड में हमने देखना है कि तकरीर का कितना असर हुआ। साबिक वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने जज को मुखातिब करके कहा, मुझे सुप्रीम कोर्ट के जजों ने जमानत दी, मचलके जमा कराकर मुझे जमानत का हुक्म दिया गया, रिहाई मिलते ही नजरबंद कर दिया गया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने साइफर ट्रायल पर हुक्म इम्तना की इस्तदा मुस्तरद कर दी। कंप्लेंट के बजाय FIR दर्ज करके अदालती कार्रवाई शुरू करने के खिलाफ दरख्वास्त पर नोटिस। फर्द जुर्म आयद करने के खिलाफ अपील पर विफाक को नोटिस जारी। इन कैमरा समात के खिलाफ दरख्वास्त पर जस्टिस गुल हसन औरंगजेब ने अटॉर्नी जनरल से इस्तफसार किया। अदालत ने कहा था कि ओपन ट्रायल होना चाहिए तो इन कैमरा समात क्यों शुरू हुई? तुम आ जाओ। ये ओपन ट्रायल नहीं होता। ओपन ट्रायल में जो चाहे आ सकता है। 1-2 लोग या खानदान के कुछ अफराद की मौजूदगी से भी ये क्लोज डोर ट्रायल ही रहेगा। जिस तरह कार्रवाई आगे बढ़ रही है, मुझे कुछ कंसर्न है। आम इंतखाबात के लिए उम्मीदवारों के कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल जारी। मुल्तान में जहांगीर तरीन और आमिर डोगर के कागजात नामजदगी मुस्तरद करने के लिए दरखास्त दायर कर दी गई। NA 122 पर बानी PTI और NA 127 पर बिलावल भुट्टो के कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल आज होगी। कागजात पर आए एतराजात का जायजा लिया जाएगा। कागजात नामजदगियों की जांच पड़ताल 30 दिसंबर तक जारी रहेगी। आम इंतखाबात के पुरम इनेकाद के लिए 6 लाख अहलकारों की जरूरत। 2 लाख अहलकार मौजूद, 4 लाख इजाफी नफरी दरकार। इलेक्शन कमीशन का सिक्योरिटी इंतजाम से मुतालिक अहम इजलास, 4 सूबों के IGs ने ब्रीफिंग दी। जराये के मुताबिक 58% पोलिंग स्टेशन हसास करार दिए गए। अखराजात के लिए 17 अरब रुपए मख्तस। नवाज शरीफ पार्टी इजलास में शिरकत के लिए मॉडल टाउन सेक्रेटेरिएट पहुंच गए। आज लाहौर से ताल्लुक रखने वाले उम्मीदवारों के इंटरव्यूज किए जाएंगे। मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ 2 रोजा दौरे पर आज कराची पहुंचेंगे। पार्टी में शामिल होने वाले रहनुमाओं से मुलाकातें करेंगे। कल MQM क़यादत और पीर पगारा से मिलेंगे। मुश्तरका इंतखाबी मुहिम चलाने समय दीगर उमूर पर तबादला ख्याल किया जाएगा। आज भी कुछ लोग कांधों पर सियासत करना चाहते हैं। हम वो नहीं जो डील करें या कागजात छीनें। हम इलेक्शन लड़ना जानते हैं। 8 फरवरी को लाहौर से मुखालफिन को मुंह तोड़ जवाब देंगे। बिलावल भुट्टो जरदारी का घड़ी खुदाबख्श में जलसे से खिताब। कहा 18 माह इत्तेहादियों के साथ काम किया, उन्हें मैशियत, इंसदाद दहशतगर्दी और जमहूरियत से दिलचस्पी नहीं। अब रास्ते अलग हैं। दमादम मस्त कलंदर होगा। नासिर हुसैन शाह कहते हैं सिंध में 50 से ज्यादा कौमी असम्बली की सीटें जीतेंगे। बलूचिस्तान और जनूबी पंजाब में भी सबसे बड़ी पार्टी पीपल्स पार्टी होगी। सेंट्रल पंजाब में पुराने साथी आ रहे हैं, वहां से भी कामयाबी हासिल करेंगे। कर्मा थ्योरी में जरदारी साहब के सितारे बहुत अच्छे हैं, पर अगर 8 फरवरी को इलेक्शन होती है, किंग मेकर पीपुल्स पार्टी नजर आती। बहुत ज्यादा PMLN को एज दिया गया, बहुत ज्यादा फैसिलिटेट किया गया। सितारे ये भी देख रहे हैं कि मियां साहब की अचानक तबीयत खराब हो जाए और मियां साहब वापस लंदन चले जाए। नवाज शरीफ को अवाम में सराहियत कराने का प्लान नाकाम हो गया। पीपुल्स पार्टी किंग मेकर होगी। साबिक रुकने कौमी असम्बली रमेश कुमार कहते हैं नून लीग हमेशा की तरह पटड़ी से उतर गई। हो सकता है नवाज शरीफ की अचानक तबीयत खराब हो और वो जनवरी में लंदन में नजर आए। मरियम नवाज को भी टफ टाइम मिलेगा। बानी PTI और आसिफ अली जरदारी के सितारे बुलंद। सिंध और बलूचिस्तान में PP की हुकूमत देख रहा हूं। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में आज भी मस्बत रुझान। 1271 पॉइंट्स का इजाफा। 100 इंडेक्स 62,000 की सतह अबूर कर गया। 62,135 पॉइंट्स पर ट्रेडिंग। गजा में 83 रोज से इसराइल की वहशियाना बमबारी। खान यूनुस में अल अमल अस्पताल के करीब सेहोनी फौज के हमले। 20 फलस्तीनी शहीद। नसीरात कैंप पर हमले में 7 फलस्तीनी लुकमा अजल बने, मुतअद्दिद जख्मी। 7 अक्टूबर से अब तक शहीद फलस्तीनियों की तादाद
21,110 ہو گئی۔ اسرائیلی فورسز کی دھمکیوں کے باعث فلسطینی خان یونس اور جنوبی غزہ سے نقل مکانی پر مجبور۔ گزشتہ 5 روز میں 24 اسرائیلی فوجی ہلاک ہوئے۔ مغربی کنارے میں رام اللہ میں گھر گھر گھس کر پرتشدد کارروائیاں، فلسطینیوں کو ہراساں اور گرفتار کیا جا رہا ہے۔ حماس کے رہنما خالد مشعل نے کہا کہ حماس ثالثوں کے ساتھ تمام حل طلب مسائل پر بات چیت اور مذاکرات کے لیے تیار ہے۔ بدترین حالات میں زندگی جینے کا ہنر کوئی غزہ والوں سے سیکھے۔ شمالی غزہ میں اسرائیلی بمباری سے تباہ شدہ گھر میں ہی فلسطینیوں نے نئی زندگی کا آغاز کر دیا۔ بمباری سے متاثر گھر کے ایک کمرے میں کھانا بھی پک رہا ہے تو دوسری طرف بچہ ملبہ صاف کرنے میں مصروف ہے۔ خان یونس میں مقامی تنظیم نے صدمے سے 2-4 بچوں کے لیے ایونٹ رکھا۔ بچوں کے چہرے کھل اٹھے، رقص کیا، بچوں کی حوصلہ افزائی کے لیے تحفے بھی دیے۔ پاکستان نے باکسنگ ڈے ٹیسٹ پر گرفت کا موقع گنوا دیا۔ 16 رنز پر 4 کھلاڑی آؤٹ کرنے کے بعد شاہین کینگروز کو قابو نہ کر سکے۔ عبداللہ شفیق نے میچل مارش کا کیچ گرایا تو آسٹریلوی بیٹر نے 96 رنز بنا دیے۔ 5ویں وکٹ پر 153 رنز کی شراکت 180 سے زائد رنز بنا لیے۔ میر حمزہ نے 3 اور شاہین آفریدی نے 2 کھلاڑیوں کو پویلن بھیجا۔ تیسرے روز پاکستان ٹیم اپنی پہلی اننگز میں 264 رنز بنا کر آؤٹ ہوئی۔ پنجاب، خیبر پختونخوا اور سندھ کے متعدد علاقے شدید دھند کی لپیٹ میں، حد نگاہ انتہائی کم ہونے کے باعث موٹر وے مختلف مقامات پر بند رہی۔ لاہور ایئرپورٹ پر فلائٹ آپریشن متاثر، متعدد بین الاقوامی اور اندرون ملک پروازیں منسوخ، طیاروں کو موسمیاتی وارننگ جاری۔ جہلم میں جی ٹی روڈ پر دھند کے باعث 4 گاڑیاں ٹکرا گئیں، خاتون جاں بحق، 33 افراد زخمی۔ ملک کے بالائی علاقوں میں شدید برف باری، سردی کی شدت میں اضافہ۔ شمالی بلوچستان میں بھی کڑاکے کی ٹھنڈ۔ قلات میں پارہ -4، کوئٹہ میں -2 اور زیارت میں -1 ریکارڈ۔ کراچی میں آئندہ چند روز میں سردی بڑھنے کی پیش گوئی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں سی ڈی اے ملازم کی کرپشن کیس میں ضمانت کی درخواست پر سماعت۔ جسٹس میاں گل حسن نے کہا آئندہ سماعت پر چیئرمین سی ڈی اے پیش ہوں۔ سی ڈی اے میں کرپشن کا بازار گرم ہے، ہر شخص سی ڈی اے کا ممبر بننا چاہتا ہے، ملزمان کو عہدوں پر بحال کر دیا جاتا ہے۔ چیئرمین ایماندار ہوتا تو ایسا نہیں کرتا، اگر کوئی ایماندار چیئرمین سی ڈی اے ہوتا تو کرپٹ ملازمین پر نظر رکھتا۔ درخواست پر مزید سماعت ملتوی کر دی گئی۔ خیبر پختونخوا میں بھتہ خوری میں استعمال ہونے والے تقریباً 99% موبائل نمبرز غیر ملکی ہوتے ہیں۔ بھتہ خوری کیسز سے متعلق سی ٹی ڈی رپورٹ سی پی او کو ارسال۔ رپورٹ کے مطابق رواں سال 225 غیر ملکی نمبر میں 213 افغان نمبرز استعمال کیے گئے۔ پی ٹی اے افغان ٹیلی کام ریگولیٹری اتھارٹی کے ساتھ طریقہ کار وضع کرے، سی ٹی ڈی کو بھتہ خوروں کے واٹس ایپ ایڈریس تک رسائی دی جائے۔ چنیوٹ میں زمین کے تنازع پر فائرنگ سے 2 افراد قتل، پولیس کا کہنا ہے مرنے والے چچا اور بھتیجا ہیں۔ شناخت شہادت اور صدام کے نام سے ہوئی، ملزمان کی گرفتاری کے لیے کارروائی کا آغاز کر دیا۔ بزنس کمیونٹی کے وفد کا پاکستان رینجر سندھ کے ہیڈ کوارٹرز کا دورہ، ڈی جی رینجر سندھ میجر جنرل اظہر وقاص سے ملاقات۔ امن و امان کی مجموعی صورتحال، تاجر برادری کے مسائل پر گفتگو۔ ترجمان کے مطابق ڈی جی رینجرز نے کہا تاجر برادری ملک کی معیشت میں ایک مضبوط ستون کی حیثیت رکھتی ہے۔ سندھ رینجرز تاجر برادری کی ہر ممکن حفاظت اور تعاون کو یقینی بنائے گی۔ بھارت میں مودی حکومت اپوزیشن کے ساتھ ساتھ صحافیوں کی بھی جاسوسی میں ملوث نکلی۔ ایمنسٹی انٹرنیشنل نے مودی حکومت کا بھانڈا پھوڑ دیا۔ ایمنسٹی انٹرنیشنل کا کہنا ہے مودی حکومت نے 2 صحافیوں کی اکتوبر میں اسرائیلی سافٹ ویئر سے جاسوسی کی۔ بھارت میں صحافیوں کو غیر قانونی طور پر نگرانی کے خطرے کا سامنا ہے۔